22-23 फिस्कल ईयर के लिए जो एलोकेशन थी वो सिर्फ 5 अरब रुपए थी। ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ फिस्कल ईयर पिछले 6-7 महीने में कम्युनिकेशंस हुई विद द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने कोई करीबन 54 बिलियन की डिमांड रेज की, लेकिन बात हो रही है जनरल इलेक्शन जो कि फिस्कल ईयर 23-24 में होने थे उसके हवाले से, और फाइनेंस डिवीज़न ने उनके साथ कम्युनिकेशन की। वो स्टैंडर्ड है कि कोशिश करते हैं कि कट शट को कॉर्नर्स करें, को सेविंग करें, तो फाइनल फिगर जो था वो 47.4 अरब का तय हुआ। और उसके बाद जो डेवलपमेंट्स हुई मुल्क में, जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली के हवाले से, मैं उस तफसील में नहीं जाता कि ये एक आइन जो दोबारा लिखा गया 63A के तहत, ये उसका नतीजा था। अगर 63A को री राइट ना किया जाता तो फिर तो पंजाब में हुकूमत चल रही थी, एक हुकूमत में तब्दीली आ चुकी थी और वो अपने मुद्दत पूरी करती और फिर पूरे मुल्क में इलेक्शंस एक वक्त होते। तो वो जो एक डेवलपमेंट थी उसने काफ़ी खराबियों का उससे जन्म हुआ, और उसके बाद वो हुकूमत जो है वो 25 मेंबर्स का ना तो कोई गुनाह था, उनके वोट नहीं गिने गए। एक महले एक सिंपल जो लॉ का स्टूडेंट है, वो भी, आप खुद लॉ के बड़े एक्सपर्ट हैं, वो अंडरस्टैंड करता है कि जो आपने जिस चीज़ की आपको सज़ा मिल रही है वो है कि आपके ज़मीर ने कहा कि मैंने ये वोट देना है, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में अगेंस्ट दी पार्टी लाइन, और फिर मैंने सीट खोनी है। तो वो उसका नतीजा ये हुआ कि वो आज तक दुनिया हैरान है कि 63A की एक नई जो इंटरप्रिटेशन आ चुकी है वो पता नहीं कैसे आई और क्यों आई। उससे तमाम खराबियों ने जन्म लिया, और फिर ये 2 असम्बलियों की जो डिसोल्यूशन थी, मैं समझता हूँ कि मुल्क में अफरा तफरी फैलाने की एक बदतरीन एक अटेम्प्ट थी। और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार इस वक्त कौमी असम्बली के इजलास में गुफ्तगू कर रहे हैं और इस साल होने वाले इलेक्शन पर कितनी लागत आनी है इससे मुताल्लिक असम्बली के इजलास में वो तमाम लोगों को अपडेट कर रहे हैं, ब्रीफ कर रहे हैं। इससे पहले आज़म नज़ीर तारड़ ने गुफ्तगू की जो वज़ीर क़ानून है, और उन्होंने भी इलेक्शन से मुताल्लिक और सियासी मामलात से मुताल्लिक इज़हार ख़याल किया। लेकिन ये इजलास एक ऐसे वक्त में जारी है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम अरकान को बाहर ही रोक लिया गया और मरकज़ी दरवाजे से उन्हें अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी गई है। इजलास इस वक्त जारी है जहाँ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार मुल्क की मईशत के मामलात पर इज़हार ख़याल कर रहे हैं, और उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि अगर बाई इलेक्शन इस दौरान जो कुछ भी हुए उसमें भी अरबों रुपए खर्च हुए, और अगर अब यहाँ पर आम इंतख़ाबात होते हैं चाहे वो सूबाई असम्बली के हों या फिर पूरे मुल्क में एक साथ हों, तो उन पर कितना ख़र्चा आ सकता है और कितने अरब रुपए की इस सिलसिले में ज़रूरत होगी। उन्होंने कहा कि मुल्क के माशी हालात इस वक्त ठीक नहीं हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि इन मामलात को संभाल सकें। 61.62 बिलियन जी। तो इस प्रोसेस में जब एक पिटीशन फाइल हुई और एक ऑर्डर आया 4 अप्रैल को, तो उस वक्त इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान ने 6 अप्रैल को एक करारदाद पेश की, और जो पास किया वो रेजोल्यूशन, उसके मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट को, और जिसके नतीजे में फाइनेंस मिनिस्ट्री बाउंड हो गई कि ये पेमेंट जो है ये हम पेमेंट नहीं करेंगे। ये चीज़ एक तरफ है, और दूसरी तरफ आपका आइन जो है वो आर्टिकल खासकर बजट और सप्लीमेंट्री ग्रांट्स, एक्सेस ग्रांट्स के हवाले से आर्टिकल 80, 80, 81, 82, 83, 84 गवर्न करता है। ज़ाहिर है कि इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान की जो सेंस थी, जो करारदाद कंसेंसस से पास हुई, और जिसके ऊपर ज़ाहिर है कि इखलाकन और अदरवाइज़ एक जो सॉवरन पार्लियामेंट की जो एहतराम होता है, तो वज़ारत ख़ज़ाना के पास सिंपल जो प्रोसेस है जिसको बार बार इन्वोक करने की कोशिश की जा रही है वो अवेलेबल नहीं था। यानी कि पूरे साल में जब आप एक यानी बजटेड अमाउंट से आगे जाते हैं तो या टेक्निकल सप्लीमेंट्री होती है
وہ منسٹری اپنا کسی خرچ کو کم کرتی ہے, کہتی ہے ادھر سے ہم کاٹ لیتے ہیں, فلاں مد میں ہمیں دے دیں, یا انٹر منسٹریل بھی ہوتی ہیں, دونوں منسٹریز کی کانسنٹ ہوتی ہے, یا پھر پیور سپلیمنٹری ہوتی ہے کہ اگر وہاں اگر رکھا ہے آپ نے 5 ارب تو آپ کو چاہیے اور 20 ارب, تو وہ ایک پیور سپلیمنٹری ہے کہ آپ کو وہ اس کے بجٹ کے اندر نہیں, آپ کو ایکسٹرا دینا ہے. تو یہ وہ پروسیس تھا جس کے لیے بائی دی وے نہ کہ کوئی سمری کسی نے موو کی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے, نہ کسی اور جگہ سے کوئی, تو ای سی سی یا کابینہ ہوا میں تو نہیں کر سکتی. دیر از اے پروسیس, اور پروسیس فالو ہوتا ہے. پروسیس یہ ہے کہ اس طرح کی جو سپلیمنٹری آتی ہیں, ڈزنز آتی ہیں اور ہر مہینے آتی ہیں, ٹیکنیکل بھی آتی ہیں, ریگولر بھی اکا دکا آتی ہیں. کوشش ہوتی ہے حکومت کی اور وزارت خزانے کی کہ ریگولر سپلیمنٹریز انلیس ٹوٹلی انوائڈیبل وہ آخری کوارٹر سے پہلے نہ دیں, وہ مینیج کرے 3 کوارٹر سے فسکل ڈسپلن. تو یہ جو سپلیمنٹریز کے کوئی ڈاکومنٹ نہیں, تو برین سٹارمنگ کی گئی. یہ فیصلہ یہ ہوا کہ ایک ہی طریقہ ہے کہ کوئی انسٹرومنٹ ایسی ڈھونڈی جائے, ہوا میں تو نہیں آپ جا کے کہہ سکتے. اب یہ اگر کورٹ کا آرڈر ہے کہ پیسے دے دیں تو میک نو مسٹیک, نو بڈی کین گیو منی unless there is a process and procedure followed as per the constitution and the law. وہ پروسیجر یہ ہے کہ ایک سمری ہوگی, سمری کے بغیر یہ ایک ایز اے میٹر تو ڈسکس ہو سکتا ہے, ایک فیصلہ نہیں ہو سکتا ای سی سی میں یا کابینہ میں. تو یہ سوچا گیا, سوچ کہ کیا کیا جائے. تو کوئی اس کے لیو میں ہم نے 81E کا سہارا لیا. یہ ہے ایکسپینڈیچر چارج اپون فیڈرل کنسولیڈیٹڈ فنڈ. اب اس کے تحت ہم نے 81D پہلے دیکھا گیا, اس میں تھا کہ اینی سمز ریکوائرڈ ٹو سیٹسفائی اینی ججمنٹ, ڈکری اور اوارڈ اگینسٹ پاکستان بائی اینی کورٹ آف ٹریبونل. یہاں ورڈ ہے اگینسٹ پاکستان. That limited us to use this particular article, کیونکہ یہ کوئی فورن کوئی ججمنٹ ہوتی پاکستان سے باہر کسی کی, اپنا انٹرنیشنل آربیٹریشن کی, کسی کورٹ کی, تو پھر تو تھا. تو then we took the سہارا 81E کا. وہ کیا کہتا ہے, any other sums declared by the constitution or by act of Majlis Shura to be so charged. ہم نے اس کے تحت کابینہ میں لے گئے, کابینہ نے اپروول دے دی, ہم اس کو اس ہاؤس میں لے آئے, اور as this house has the sovereign will to decide whatever they want to decide. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ they have a reason to decide what they decided. وہ کہتے ہیں ہم اس کو فیصلے نہیں مانتے, وہ 4-3 کا فیصلہ ہے. یعنی یہ جو سوال اٹھ رہا ہے کہ ہاؤ کم کہ منی بل جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس کا منی بل جو ہے وہ کیسے ریجیکٹ ہو گیا. تو اس کے پیچھے ریشنل ہے. یہ جو اپنا پورے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے یا نمائندگان بیٹھے ہوئے ہیں اس معزز ہاؤس میں, وہ اس فیصلے کو کہتے ہیں, اس کی قرارداد میں ہے کہ ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے. یہ فیصلہ 438 تو کچھ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. بہرحال وہ جو ایک جوڈیشل کانسٹیٹیوشنل لیگل بیٹر کو ایک طرف بھی رکھ دیں, تو ہم نے پوری کوشش کی کہ اگر ہمیں یہ انسٹرومنٹ مل جائے تو اس کے تحت پھر ہم ایک چارج ایکسپینڈیچر کے طور پہ وی کین پروسیڈ. تو آپ نے دیکھا, آپ نے چیئر کیا, اس ہاؤس میں وہ بل پیش ہوا 81E کے تحت, کابینہ نے اپروو کیا اور اس ہاؤس نے اس کو اپروو نہیں کیا, ریجیکٹ کر دی. ناؤ obviously the house is sovereign, nobody can do anything. اس کے نیکسٹ ہم نے دیکھا کہ پھر جو ایک آرڈر آیا, اس آرڈر کے تحت یہ کہا گیا کہ جی نہیں آپ یہ پیمنٹ کریں, اسٹیٹ بینک یہ پیمنٹ کریں. نو, اسٹیٹ بینک کین ناٹ ڈسبرس منی. اس کا جو ٹرسٹی ہے, اس کا جو آپریٹر ہے وہ فائنانس ڈویژن ہے. یہ سمجھنے والی بات ہے. اسٹیٹ بینک نے یہاں تک تو کنفرم کر دیا کہ ہم نے ایلوکیٹ کر دیا ہے, جو ہمارے ایف سی ایف اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہیں 21 بلین تک ہم نے اس کو روک لیا ہے. آپ کو یاد ہوگا ہوتا تھا چیک گڈ فار پیمنٹ, اور میں اپنے بینک کے پاس گیا, وہ جو میں جس کو دینا ہے وہ کہتا نہیں بھائی مجھے نہیں پتا چیک ہوگا کہ وہ پیچھے گڈ فار پیمنٹ, وہ آپ کے اکاؤنٹ میں اتنا بیلنس بلاک کر لیتے. تو اسٹیٹ بینک اس حد تک تو کر سکتا تھا آرڈر پہ عمل درآمد کرنے کی, وہ یہ نہیں کر سکتا تھا جو ان کو کہا گیا کہ آپ پیسے ریلیز کر دو. دیر از نو سسٹم ان دس کانسٹیٹیوشن اگر ہم نے اس کو فالو کرنا. نہ فائنانس کے, اچھا اب معاملہ آ گیا کہ فائنانس ول آتھورائز اینڈ دین دے ول ریلیز. فائنانس خود کچھ نہیں کر سکتی جب تک سپلیمنٹری گرانٹ یا ٹیکنیکل سپلیمنٹری گرانٹ کا پروسیس مکمل نہ ہو. اور یہاں سب سے جو بڑی بات تھی وہ 6 اپریل کی قرارداد ہے, جو کہ کیٹیگورک
फेडरल गवर्नमेंट को कह रही है कि आप मत पैसे दें, या हम इस फैसले को मानते ही नहीं हैं। तो उसके नतीजे में आपने देखा कि एक और फिर ऑर्डर आ गया, और वो जो ऑर्डर था वो दोबारा उसमें जो मुख्तलिफ जो अभी जनाब लॉ मिनिस्टर साहब ने एक चीज़ एक्सप्लेन की हैं, मैं सबसे पहले तो जब ये ऑर्डर आया तो मैं समझता हूँ कि राइटली सो स्टैंडिंग कमेटी ने अपना सू मोटो उसका, आपकी फाइनेंस कमेटी जो स्टैंडिंग कमेटी ऑफ नेशनल असेंबली है, उन्होंने क्या कहा कि आफ्टर थ्रेडबेयर डिस्कशन द स्टैंडिंग कमेटी रिजॉल्व्ड एंड डायरेक्टेड द फाइनेंस डिवीजन that in order to comply with the orders of the Honorable Supreme Court of Pakistan and the constitutional scheme provided by authorization and release of funds for the purpose of general election, the matter may be placed before the National Assembly in the form of a bill through the Federal Cabinet. This has been necessitated because of the fact that the Supreme Court of Pakistan in its order dated 14th of April had also directed the Finance Division to adopt the constitutional procedure by way of ex post facto approval. Sir, emphasis ex post facto approval. इसमें मैं ज़रा थोड़ी सी रोशनी डालने की कोशिश करता हूँ जी. In order to avoid any future complication whereby the funds are released and ex post facto approvals are not granted, the above course has been recommended. तो ये था जी इस ऑनरेबल स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस एंड रेवेन्यू ऑफ नेशनल असेंबली का फैसला, और उसके नतीजे में ऑब्वियसली हम वापस फाइनेंस डिवीजन फेडरल कैबिनेट को लेके गई, और उस के नतीजे में वी टुक ए मोशन अप्रूवल ये हुआ हमारा काबीना से दैट सप्लीमेंट्री सम नॉट एक्सीडिंग 21 बिलियन बी ग्रांटेड टू द फेडरल गवर्नमेंट to meet the expenditure other than charged during the financial year ending 30 June 2023 in respect of Election Commission of Pakistan demand number 64A. तो जनाब स्पीकर इसको भी इस हाउस ने इसको भी वोट डाउन कर दिया. अब ये एक अगर जब आप ऑर्डर पढ़ते हैं तो ऑर्डर में ये एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ट्रांजैक्शन है. नॉर्मल ट्रांजैक्शन यही है कि जी किसी मिनिस्ट्री की अगर सप्लीमेंट्री ग्रांट है, अगर काबीना या प्राइम मिनिस्टर सेटिस्फाइड है तो उसका एक प्रोसेस फॉलो किया जाता है, एक समरी मूव होती है, उसमें थ्रेडबेयर डिस्कशन होती है, ईसीसी अप्रूव करती है, फिर आफ्टर मुस्तफा इम्पैक्ट्स वो स्टैंड अलोन फिर भी अप्रूवल फाइनल नहीं है, वो काबीना को या काबीना की मीटिंग में या थ्रू सर्कुलेशन काबीना अप्रूव करती है. अब ये एक स्पेसिफिक सिचुएशन है जिसमें हाउस ने पहले 6 अप्रैल को करारदाद पास कर दी और अपनी सेंस दे दी. दूसरी दफा एक अटेम्प्ट की गई कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट मिल जाए जिसके तहत कोई ट्रांजैक्शन हो सके. वो इंस्ट्रूमेंट वो बिल था, वो ट्रांजैक्शन के लिए नहीं था, वो एक इंस्ट्रूमेंट था जो ट्रांजैक्शन को करने के लिए था, वो ट्रांजैक्शन इटसेल्फ नहीं थी, उसको भी रिजेक्ट कर दिया. तीसरा जब वोट ये एक्सपेंडिचर को तीसरी दफा लेके आए तो उसको भी हाउस ने अप्रूव नहीं किया. तो मैं समझता हूं कि ये इन हालात में अभी जो लेटेस्ट ऑर्डर है कि जी ये पेमेंट जो मैं आपकी इजाज़त से ये ज़रा चंद अल्फाज पढ़ देता हूं जी. When viewed from this perspective, the rejection, ये पैरा 8 है ऑफ दिस ऑर्डर जो 19 का है, रिजेक्शन ऑफ डिमांड नंबर 64A जिसका मैंने अभी जिक्र किया और इस हाउस ने उसको रिजेक्ट किया, हैज सीरियस कॉन्स्टिट्यूशनल इम्प्लीकेशंस. One possibility is that the government, and also since the federal cabinet is appointed on the advice of and is headed by him, the Prime Minister, have lost the confidence of the majority of the members of the National Assembly. यह पैरा नंबर 8 है 19 अप्रैल के ऑर्डर का. The learned Attorney General categorically stated that this was not so. The federal cabinet and the Prime Minister have and had at all times the confidence of the majority of the National Assembly. मैंने अभी अंडरलाइन किया है कि ये स्टैंडर्ड तो मनी बिल पास होते हैं, बजट पास होते हैं सारी दुनिया में. इट्स एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी ट्रांजैक्शन, एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन वेयर बाय हाउस ने अपनी सेंस पहले दे दी. एक अटेम्प्ट किया कि एक इंस्ट्रूमेंट दे दे जिसके तहत फाइनेंस को उसको मूव कर सके पेमेंट के लिए प्रोसेस, वो रिजेक्ट हो गया. फिर एज सच एक्सपेंडिचर की आ गई उसमें 82(2) के नीचे कि वोटेड एक्सपेंडिचर के तौर पे दे दे, वो भी रिजेक्ट हो गया. तो ये आगे जो मैं समझता हूँ कि जो लिखा है ऑर्डर वो ज़रा सुन लें. फॉर प्रेजेंट पर्पसेस वी एक्सेप्ट द स्टेटमेंट मेड बाय द लर्नड अटॉर्नी जनरल. द अदर पॉसिबिलिटी देन इज
that the putative rejection of demand number 64A is to be regarded as anomalous. मैं समझता हूँ कि ये बड़ा strongly worded है. That means कि यहाँ सारे जो लोग बैठे हैं क्या इनको कोई समझ बूझ नहीं है कि वो जब रिजेक्ट कर रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं? They know what they're doing. They have categorically expressed their will on 6th of April in this resolution कि हम क्यों कर रहे हैं इसको अपोज है, क्यों फेडरल गवर्नमेंट ना करे. तो ये एक ऐसी सिचुएशन है कि जिसमें चाहे प्राइम मिनिस्टर चाहे फेडरल कैबिनेट चाहे फाइनेंस डिवीजन चाहे, नो पेमेंट कैन बी मेड. दिस हाउस हैज कैटेगोरिकली स्टॉप द पेमेंट. सो हमें अब आगे जो इसमें जो लिखा गया वो ये है कि for present purposes we accept the statement made by Attorney General. The other possibility then is that putative rejection of demand is to be regarded as anomalous and the resulting situation can be rapidly rectified. Rectification तो उधर होती है जब के आपसे कोई गलती हो जाए या आपने अनकॉन्शियसली कोई कर दिया. ये तो इन्होंने बड़ी एक दफ़ा नहीं 3 दफ़ा ये अपना फैसला सुना चुके हैं. मैं समझता हूँ कि क्या ये पहली दफ़ा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन 90 दिन में नहीं हो रहे? क्या अब अगर फैसला हो जाए, अगर पैसे मिल जाए तो क्या 90 दिन में इलेक्शन होंगे? 90 दिन में अभी भी नहीं हो रहे. वी आर पासिंग 90 डेज. क्या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब फौत हुई तो क्या इलेक्शन वक्त पे हुए थे? नहीं वक्त पे हुए थे. तमाम पार्टी से इसी तरह कंसेंसस की इलेक्शन आगे चले गए. क्या जब कैलेमिटी आई 88 में तो इलेक्शन वक्त पे हुए थे? सो देयर आर प्रेसिडेंट्स. आपका आर्टिकल इफ आई एम नॉट रॉन्ग 254, अगर आपका कोई टाइम लाइन के साथ कोई एक्शन है एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एंड इट इज नॉट परफॉर्म विद इन टाइम लाइन बट इट हैज बीन परफॉर्म्ड, इट इज अ वेरी मच लेजिटिमेट एंड लीगल एक्शन. उसमें कोई खराबी नहीं है. आप उसको बड़ी अच्छी तरह समझते हैं. जनाब स्पीकर, मुझे ये भी इजाजत दे, चूंकि मैं इस टॉपिक पे पहले नहीं बोला, क्या पाकिस्तान सेंसस के ऊपर 35 अरब खर्च नहीं कर रहा ये हाउस? पिछले 5 साल में जो इसमें ड्रामे में जहां वजीर खजाना इसहाक डार इज़हार ख्याल कर और जो यानी एक इलेक्शन चोरी करना, एक अपने सिलेक्टेड को लाके बिठाना और मुल्क में जो तबाही हुई है, आज हम किधर खड़े हैं? 5 साल के बाद दुनिया की 24वीं मैशत, दुनिया की 47वीं मैशत छोड़ के पिछली हुकूमत गई है जब नए वजीर आज़म को पाकिस्तान मिला. 47th इकॉनमी, ये रोने का मुकाम है. चाहिए तो ये था कि सारे मिलके इस मुल्क को, अब कभी कोई एक इशू खड़ी हो जाती है, अनफॉर्चुनेटली एक नेशनल कैलेमिटी भी आ गई. अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अभी कोशिश शुरू की थी और अल्लाह ताला की तरफ से एक फ्लड कैलेमिटी आ गई. तो बात ये है कि कौन सी ऐसी कोई बहुत बड़ी आफत आ जाएगी कि अगर इलेक्शन एक दिन में नहीं होंगे? इलेक्शन एक दिन में हो सकते हैं. केयर टेकर माजी में भी 2 मिसालें मौजूद हैं. इस वक्त जनाब स्पीकर पाकिस्तान जो है वो जिस भंवर से गुजर रहा है, ये मैं आज फिर रिपीट कर रहा हूं, मैंने इस फ्लोर पे कहा था 5 साल पहले मेरी बात मानी होती, आज पाकिस्तान इस मुआशी मुश्किल में नहीं होता. आज पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व $24 बिलियन पे होते. आई कैन प्रूव विद मैथमेटिक्स एंड द स्टैटिस्टिक्स एंड द डाटा एंड द एविडेंस. इस मुल्क को तबाह करने वालों को एक्सपोज करना चाहिए. उनको लाए पब्लिक में आकर आवाम से माफी मांगे. ये चंद का ड्रामा किया जिन्होंने पनामा का ड्रामा किया, जिन्होंने मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया, जिन्होंने मेरे ऊपर 20 साल टैक्स रिटर्न ना फाइल करने का झूठा इल्जाम लगाया. बात यह है कि वही पाकिस्तान आज कुछ और पाकिस्तान होता. चाहिए तो यह था कि प्रेडिक्शन दे के 2030 में पाकिस्तान दुनिया के जो प्रीमियम क्लब है G20 का मेंबर होगा. मैं नहीं कह रहा, ये प्राइस वाटर्स कूपर्स की रिपोर्ट है. चाहिए तो यह था कि सब मिलके इसको टाइमलाइन को रिड्यूस करते 20, 25, 26 में जिस स्पीड से आपका मुल्क जा रहा था, आप इजीली उसके मेंबर होते. आज आपका नेबर कंट्री इंडिया उसका मेंबर है और वो 5वें नंबर से 4थे नंबर पर चला गया. तो जनाब स्पीकर, पाकिस्तान के मुआशी मसाइल जो हैं वो इस हुकूमत के किए दिए नहीं है. इट्स ए लेगेसी दे इनहेरिटेड एंड उसको जाहिर है इट्स नॉट अ इलेक्ट्रिसिटी स्विच ऑन एंड ऑफ बटन कि जी ये आए हैं तो एक स्विच ऑन करेंगे और स्विच ऑफ करेंगे तो ये सारा ठीक हो जाएगा. दे ट्राइंग देयर बेस्ट. दुनिया परेशान है कि ये पाकिस्तान कैसे डिफॉल्ट नहीं होगा. अंदर से भी वही आवाजें आ रही थी पिछले 1 साल में और बाहर से भी यही आवाजें आ रही थी, डिफॉल्ट डिफॉल्ट डिफॉल्ट. बॉन्ड पे नहीं होगा, ये पेमेंट 1 बिलियन की नहीं होगी. अल्लाह के फल से एक पेमेंट 1 मिनट डिले नहीं हुई पाकिस्तान की जब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिम्मेदारी उठाई है. तो जनाब स्पीकर, मैं समझता हूँ कि किधर हुब्बुल वतनी, किधर पाकिस्तान का फिक्र. आज बिखरे पड़े हैं. इलेक्शन, व्हाट इलेक्शन? क्या हो जाएगा इलेक्शन अगर 3-4 महीने बाद हो जाएगा तो क्या, कौन सी मुसीबत है? लेट द इलेक्शन बी इन अक्टूबर. कुछ नहीं होगा.
پاکستان کو ہم دیکھیں 1 بلین کے لیے ہمیں یعنی ایک ملکوں میں جہاں ہم کبھی نہیں گئے تھے. لیٹ می شیئر ود یو, جو 2011-12 میں چائنا سے 500 ملین کے پاکستان نے 2 یعنی ڈپازٹ لیے. آج تو آپ سب کو پتہ ہے بہت ڈپازٹ لیے ہوئے ہیں. وہ 500 ملین جب میں نے پہلے سال میاں نواز شریف صاحب تھے 10 پرائم منسٹر پاکستان سائن کرتے تھے, پہلے یوسف گرانی صاحب کرتے, شہزاد نے بھی ایک عد کیا اور ایک دفعہ اس کا اینول رول اوور ہوتا تھا. جب میں دوسرے سال میاں نواز شریف کے پاس گیا, ان کا ڈاکٹر صاحب مہربانی کرے اگلی دفعہ میں سائن نہ کریں, پیسے واپس کر دیں. دس واز PMLN پالیسی ان 2014-15-16. ہم نے تو کسی سے جا کے پیسے نہیں مانگے, یہ پچھلی حکومت نے یہ کام شروع کیا اور جا کے چھوڑ دیے, ہمیں چند ریزرو چھوڑ کے چلے گئے اور پھر بڑی ڈٹائی کے ساتھ ملک میں سیاست کر رہے ہیں. بھئی آپ اپنی شرم آنی چاہیے کہ آپ نے پاکستان کو کس نہج پہ پہنچا دیا, 24ویں اکانومی سے 47ویں اکانومی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پرائرٹیز جو ہیں وہ بالکل سیدھی نہیں ہے. یعنی پولیٹیکل پارٹی نے ایک نے تماشا لگایا ہوا ہے, اس کو اپنا سوچنا چاہیے کہ میں ذمہ دار ہوں اس تمام تباہی کا. اور اللہ کے فضل و کرم سے کوئی ہم نا امید نہیں ہیں. جو کرو ڈکلائننگ تھا وہ رک چکا ہے. دنیا پریشان ہے کہ کیسے اپنی کمٹمنٹس وقت پہ پوری کر رہے ہیں, حالانکہ ہم پوری طرح ان کو سکویز کر رہے ہیں. یہ IMF جو تھا, یہ سٹاف لیول اگریمنٹ سے پہلے تو کبھی پرائر ایکشن ہوتے ہی نہیں تھے. یہ پہلی دفعہ ہے, میں نے 25 سال میں ڈیل کر رہا ہوں کہ جی پرائر ایکشن سارے کرے, اچھا وہ بھی ہو گئے, اچھا جی اپنے دوستوں سے لکھوا کے دے دے وہ بھی. ایجنڈا از سم تھنگ ڈفرنٹ. وی شوڈ بی, ہمیں اپنی عقل ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنے ملک کو کھڑا کرنا ہے, اور ملک کو کھڑا کرنا ہے ایک کمیٹی آف نیشن میں عزت اور احترام کے ساتھ. اور پاکستان میں کیپیسٹی ہے. آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹائم جتنا بھی تھوڑا ہے, یو ول سی کہ ایکشنز ہوں گے. پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ بنائے گا میاں شہباز شریف کی قیادت میں, جو دنیا دیکھے گی. اٹس اے میٹر آف منتھس اونلی. تو بات یہ ہے کہ ہمیں آگے چلنا ہے, ہم پیچھے نہیں جا سکتے. لیکن یہ جو ویسٹ ہے نا, آدھے سے زیادہ وقت اس لٹیگیشن میں لگا ہوا ہے. آدھے سے زیادہ وقت کابینہ کا بھی, آدھے سے زیادہ وقت منسٹریز کا بھی, آدھے سے زیادہ وقت پارلیمنٹیرینز کا بھی. وہ بھی کام کرنے تو ملک کو اس کوگمار سے نکالنے تو وہ نہیں ہے. تو یہی ہے کہ ان کو اسی چکر میں بزی رکھے. تو میں سمجھتا ہوں جی کہ کوئی بھی اکنامک, سوشل, پولیٹیکل, اینی پیرامیٹر آپ لے لیں, اٹ ڈز ناٹ جسٹیفائی کہ جی جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہو. ہیونگ سیڈ دیٹ, میں زیادہ وقت نہیں لیتا. میری گزارش یہ ہے کہ اب جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے, جناب وزیر اعظم بیٹھے ہیں, یہ اور باقی ساتھی ہیں اپنے ویو دیں گے, لیکن دس ہاؤس شوڈ ڈیسائیڈ. آپ نے ایک ریزولوشن کے ذریعے وزیر اعظم کو کابینہ کو منع کیا, آپ نے ایک انسٹرومنٹ یہاں کابینہ لائی, اس کو آپ نے ریجیکٹ کیا, آپ نے ڈیمانڈ لائے وہ ووٹنگ ایکسپینڈیچر, آپ نے اس کو نہیں کیا. تو آپ بتائیں کہ کیا کرنا ہے. میری آپ کے توسط سے معزز ہاؤس سے یہ گزارش ہے کہ کل تک ہمیں گائیڈ کریں کہ ہم کیا کریں. میں یا کابینہ میں کبھی کابینہ کو یہ نہیں مشورہ دوں گا میں کہ جی آپ کوئی انکانسٹیٹیوشنل کام کریں. جو کہا جا رہا ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل کام ہے. یہ آپ اسیوم نہیں کر سکتے کہ جی آپ جائیں اور آپ سپلیمنٹری گرانٹ کے طور پہ دے دیں اور پھر جون میں یہ کوئی غلام ہے بیٹھے ہوئے کہ یہ ہماری بات مان کے چوتھی دفعہ پھر اس کو ووٹ دے دیں گے, نہیں ہم پاس کر دیتے. کیوں؟ انہوں نے کیا ہے, اس لیے یہ ایک ایکسیپشنل ٹرانزیکشن ہے. دیر از آلریڈی اے ہسٹری. وی سمپلی cannot disperse this money. تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ ہاؤس اپنی وزڈم اور اپنی پروڈنس کے ساتھ گائیڈ کرے فیڈرل گورنمنٹ کو اور جناب پرائم منسٹر صاحب کو کہ ہم کیا راستہ اختیار کریں اس کے نتیجے میں, کیونکہ کل جو ڈیٹ ہے کلوز آف 27th, we have to just do whatever we have to do. بہت شکریہ جناب اسپیکر. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی, لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ, تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان, بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی, مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کیو. حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد. آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز. CNN, آج تک, انڈیا ٹوڈے, ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ. اف کیا ظلم ہے, بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.